मुकद्दस दरबार में बैठे फकीर की नगरी है। फकीर की कब्र में चिराग इसलिए जलता है कि फकीर की मजहब इंसानियत। मैंने आज तक मौलवियों की कब्रों पे रोजे बंद नहीं देखे। बड़े बड़े मौलवी दुनिया से चले गए, मैंने किसी की कब्र पे जलते हुए चिराग नहीं देखे। जब भी सबज चादर देखी तो किसी फकीर की कब्र पे, इसलिए कि इन लोगों ने इंसानियत के लिए काम किया। इन लोगों ने भाई को भाई से नहीं लड़ाया, इन्होंने मजहब को सियासत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया। क्या कहने, मुझे फकीर की 4 सत्र याद आ गई। उसे कहा मुफलस जो अपने तन की कबाब बेच रहा है। अकीदे वाला बंदा हूं, सारी जिंदगी मैंने फकीर के कदमों में गुजारी। बाबा अमदाद शाह शराजी बादशाह, मेरा मालिक पहलू हुसैन में जगह था। हम कौन होते हैं उनके लिए मगफरत की दुआ करने वाले। मेरा बचपन का एक दौर सैयद की दुआ के साथ गुजरा। मैंने अपनी जिंदगी का पहला अशरफ बिन रहीम शाह पढ़ा था। मैं भी स्कूल में पढ़ता था, मैंने अशरफ पढ़ दिया था यहाँ। मैंने जिंदगी में हमेशा फकीर से ज्यादा मजहब लिया। उसे कहा मुफलस जो अपने तन की कबाब बेच रहा है, वाइज भी तो मिंबर पे दुआ बेच रहा है। हाय हाय, मुफलिस जो अपने तन की कबाब बेच रहा है, मुफलिस जो अपने तन की कबाब बेच रहा है, फाइज भी तो मिंबर पे दुआ बेच रहा है। फकीर ने आगे हल भी खुद ही बता दिया, मगर दोनों को दरपेश मसाइल अपने शिकम का, वो अपनी खुदी या अपना खुदा बेच रहा है। वो अपनी खुदी या अपना खुदा बेच रहा है। मैंने हमेशा मिंबर पे तबलीग की है कि बेशक आज के दौर में नजरियात फिक्रे अपने अपने रखो, जिसका जो फिरका है उस पे रहे। सोचे बदलो, सोच मुस्बत करो। एक दूसरे का गिरबान पकड़ के हमें फख्र है, कम से कम मुझे फख्र है कि हम हुसैन के नौकर। हमें हुसैन ने जीना सिखाया। करबला में हुसैन ने जिंदगी के फलसफे बदले। उधर 9 लाख थे, इधर 72 थे। जिंदगी में कभी ऐसे भी हुआ है कि 72 9 लाख से जीत जाए। हुसैन की हिकमत अमली देखो, 72 ने 6 घंटे जंग की है। और कैसी जंग की है मैं बता देता हूं। उधर जिंदगी से मोहब्बत, इधर मौत से मोहब्बत। उधर मिन्नतें कर करके बुलाया जा रहा था, इधर चिराग बुझा बुझा के उठाया जा रहा था। वहां आ कोई नहीं रहा था, वहां रुक कोई नहीं रहा था, यहां झुक कोई नहीं रहा था। उधर दिरहम और दिनार के लालच, इधर जन्नत का भी कोई लालच नहीं। बोलो जो हुसैन सुनना जानते हो। हुसैन का एक भी सहाबी जन्नत के लालच में नहीं आया था। शब आशूर हुसैन ने चिराग बुझाया, बुझा के अगर तुम में से कोई जन्नत के लालच में आए तो मैं फर्जंद रसूल होने की हैसियत से तुम्हें वादा करता हूं मैं तुम्हारी जन्नतों का ज़ामन हो। जाओ अपने अपने आबाद घरों में वापस चले जाओ, मैं हुसैन तुम्हें जन्नत देता हूं। ये कह के हुसैन ने चिराग बुझाया। फिर तारीख ने मंजर भी देखा, जब चिराग रोशन हुआ तो चिराग खुद ही शर्मिंदगी से बुझ गया, क्योंकि 72 सूरज तलू हो चुके थे। हर एक ने अपनी अपनी तलवार अपनी अपनी गर्दन में रखी। हुसैन का उठो, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं। 72 ने कदमों पे हाथ रख के कहा, तुझे हमारी जरूरत नहीं, हमें तुम्हारी जरूरत। क्या लड़ाई है? अली वाजिब है या अली मुस्तहब है? यही जरा है ना। तो इसका हल निकाल ले जी, कोई ना कोई हल तो निकाले ना। तो अभी हल निकाल लेते हैं। वाजिब है कि मुस्तहब है? वाजिब किसे कहते हैं? वाजिब उस अमल को कहते हैं जिसके छोड़ने पे अज़ाब है। मुस्तहब किसे कहते हैं? जिसे करने से नेकियों में इजाफा, छोड़ने से अज़ाब ना। मैं बच्चों को समझाता हूं, बुजुर्ग समझ गए, बच्चों को समझाता हूं। फजर की नमाज की वाजिब रकअतें 2 हैं, नफल मुस्तहब है। नफल पढ़ लोगे नेकियों में इजाफा, छोड़ोगे अज़ाब नहीं। रमजान के रोजे वाजिब, शबान में रखो मुस्तहब। ऐसा ही है। मुस्तहब उसे कहते हैं जिसके छोड़ने से अजाब ना आए। पूरा मजमा कट कर लो, लेकिन बाद में बोल के मुझे तसल्ली कर देना कि मैंने अक्लमंद लोगों में दलील दी है। घर घर में लड़ाई है, अली वाजिब है कि मुस्तहब है? अगर अली मुस्तहब था तो गदीर में हारिस पे अजाब क्यों आया? बोलो जो अली खिलाफ करो। ये जो हारिस पे अजाब आया था, जो हारिस पे अजाब था, ये ला इलाहा के इनकार में था। मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार किया, इसने किया अली की विलायत का इनकार। खुदा ने इब्लीस को भी फौरन सजा दी थी। भूल गए आप तकरीर जहां से मैंने शुरू की थी, मैं तो वहीं आ गया। उसे भी फौरन सजा, इसे भी फौरन सजा। उसे भी नहीं छोड़ा, इसे भी नहीं छोड़ा। मलकवाल मंडी बहाउद्दीन गिरदोनवा का मजमा इंसाफ करते तो मैं नतीजा देके सलाम करने लगा हूं। खुदा ने उसे भी नहीं छोड़ा, इसे भी नहीं छोड़ा, क्योंकि इन दोनों के दरमियान ये मुआहिदा तय पाया था, तेरे दुश्मन मैं मारूंगा, मेरे दुश्मन तू मारेगा। ला इलाहा का कोई मुनकर अली ने नहीं छोड़ा, अब अली और वलीउल्लाह का कोई मुनकर अल्लाह ने नहीं छोड़ा। और
वाह अली का दुश्मन तेरा अजीब मुकद्दर, यहां भी जलना वहां भी चलना, यहाँ फजाइल से जलना वहां हकीकत से जलना। जलता है मुनाफिक तो धुआं तक नहीं उठता, हम आग लगाते हैं किसी और तरह से। अली तुम्हारे झगड़ों के लिए नहीं, अली तुम्हारी मोहब्बत के लिए। हमें फख्र है, तू अली नहीं, अली वलीउल्लाह नहीं पढ़ना चाहता, भाई जान छोड़, हमें तो पढ़ने दे। तुझे नहीं मातम अच्छा लगता ना कर, हमें तो करने दे। लड़ाई ये नहीं, हमने कभी किसी के घर जाके पत्थर नहीं मारा। कितने बानी बैठे जिन्होंने दरखास्तें दी कि फलां बंदे को शहर में ना आने दिया जाए। लोगों ने क्या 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 बकवासात नहीं हुई, हम खामोश हैं इसलिए कि हमें खबर है कि जब हमें अल्लाह ने अली दे दिया है, तुझ में और हमें यही फर्क है, तेरा कुछ कुछ अली है, हमारा सब कुछ ही अली है। तेरा अली के बगैर गुजारा हो सकता है, हमारा अली के बगैर गुजारा नहीं हो सकता। जिंदा रहेंगे, जितनी पाबंदियां, जितनी तकलीफें, जितनी मुसीबतें अली के नाम पे देना चाहते हो तो। बादशाह हुसैन की इज्जत की कसम, मैं मुद्दत के बाद आया हूं इस नगरी में, आपने मोहब्बत की है, आपने प्यार से नवाजा है। ऐन मौके पे भी मुझे भाइयों ने कहा कि हमने इजाजत ले ली है ज़िला इंतजामिया से। मैंने जिंदगी में कभी भी पुरतशद्दुद तरीके से मैंने रवैया इख्तियार ही नहीं किया। मैंने कहा जी हमें इजाजत मिली है, मैंने कहा जी मैं आ जाता हूं, मैं हाजिर हो गया, ये मिन्नत करके जा रहा हूं। ज़हूर मौला का करीब है, अली पे समझौता ना करना। बंदे परेशान हो जाते हैं, बंदे कहते हैं हम थोड़े रह गए, ज्यादा उधर चले गए। ज्यादा उधर नहीं गए, बारने का छान बतीक हो रहा है। अली पे समझौता ना करना। अली के लिए सर देना पड़े तो बड़े काम का सौदा, अली की खातिर घर देना पड़े इज्जत वाला सौदा, अली की खातिर बच्चे देने पड़े एक लम्हा भी ना सोचना। यहाँ जितनी तकलीफें अली के लिए बर्दाश्त कर सकता है कर, अली वहां उतनी तकलीफों से तुझे बचाएगा। शीशा पलाई दीवार हो जाओ अली के लिए, तुम्हें कोई हिला ना सके। तुम्हारी दोस्ती और दुश्मनी का म्यार अली हो। अली का दोस्त तेरा जाती दुश्मन भी हो, उसे सलाम कर। इस पे क्या कहने और वाह वाह की आवाज है, अगली सतर बर्दाश्त कर लेना। और अली का दुश्मन तेरा बाप ही क्यों ना हो, उस पर कोई शक नहीं। अली ने हमें जीना सिखाया है। आज बंदे कहते हैं अली वलीउल्लाह कहाँ लिखा है, तेरे जिगर में ताकत है, तू किताब कागज कलम हाथ में पकड़, मैं तुझे बताऊं अली वलीउल्लाह कहाँ लिखा है। बतूल के पहलू पे लिखा है, हसन के कफन पे लिखा है, हुसैन की 13 ज़रबों पे लिखा है, अब्बास के कटे हुए बाजुओं पे लिखा है, अकबर के जिगर पे लिखा है, कासिम की लाश के हर टुकड़े पे लिखा है, और मोहम्मद के बिखरे हुए जनाजों पे लिखा है। कोई सैयद बैठा हो तो हाई ऊंची आवाज में कह देना, सकीना के रुखसारों पे लिखा है, ज़ैनब के सर पे लिखा है, सज्जाद की हथकड़ियों पे लिखा है, बाकर की गोश्त पे लिखा है, बगदाद के पुल पे पड़े हुए जनाजे पे लिखा है, कुम की पहाड़ियों में रोने वाली सैयदादी के बुरके पे लिखा है। ये सैयद बिखर गए दुनिया में क्यों, अली वलीउल्लाह की खातिर। कभी किसी ने किसी के जनाजे को भी तीर मारे। अली के बेटों के जनाजों पे तीर लगे। ज़हरा को अल्लाह ने 2 बेटे दिए थे, एक हसन एक हुसैन, दोनों का मुकद्दर अजीब था। एक के जनाजे पे तीर, दूसरे का तीरों पे जनाजा। आज फिर यहाँ पे एक शबीह ताबूत की बरामदगी है, वो है शाम के कैदी का जनाजा, वो है हुसैन के बेटे का जनाजा। मैं उस सज्जाद का कौन सा दर्द पढ़ूं। कोई मातमी ना समझे कि शायद सज्जाद को लड़ना नहीं आता था, इसलिए करबला में नहीं लड़ा। अकबर से ज्यादा बहादुर था सज्जाद। तूने हाई नहीं गई, मैं जुमला बदलूं, अब्बास से ज्यादा बहादुर था सज्जाद। अब मुझसे वजह पूछ के तूने अब्बास से ज्यादा बहादुर क्यों कहा? वजह तेरे दिल को लगे तो तेरी हाई की आवाज आनी चाहिए। सज्जाद की जगह अब्बास होता पहले ही चौक में मर जाता। ये तो हौसला सज्जाद का था। हर चौक में माँ के सर पे चादर कोई नहीं। यही वजह है जब कैद निभा के वापस आए, मौला सज्जाद करबला में लाशों के दरमियान खड़े हुए। कैद निभा के वापस आया, करबला में कब्रों के दरमियान सज्जाद ने खड़े होकर यूं करबला में कब्रें देखी। आवाज देख, अकबर बर्फी खाना आसान है, कासिम घोड़ों के सुमों के नीचे बवाल होना आसान है, चचा गाजी बाजू कटवाना आसान है, असगर हलक में तीर खाना आसान है, बाबा हुसैन तेरा सर पे खाना भी आसान है। हर लाश तड़पी आवाज आई, पर्ची आसान, नेजा आसान, तीर आसान, तलवार आसान, फिर मुश्किल क्या है? सज्जाद रोक रहा, उठो मैं बताऊं। ज़ैनब जैसी माँ नंगे सर शराबी के दरबार में 9 घंटे खड़े रखना, ये सिर्फ सज्जाद का हौसला। बादशाह हुसैनी नवाजों पर रहम फरमाए। अली की बेटियां तुम्हारा रोना कबूल फरमा। मैं मिंबर पे दुआ दे के जा रहा हूं, आमीन कहना। अल्लाह
شیعہ ہو یا سنی ہو، ہر بہن کو بھائی ضرور دے. جس بہن کا بھائی کوئی نہ ہو وہ بازار میں ڈر کے چلتی ہے، اسے پتا ہے میرے پیچھے آنے والا کوئی نہیں. اور جس بہن کا 4 سال کا بھائی بھی ہو نا، اور شیعہ سنی وہ 4 سال کے بھائی کا ہاتھ پکڑ کے غرور سے چلتی ہے. اگر رستے میں کہیں بدماش کھڑے ہو تو 4 سال کا بھائی بہن کے آگے آگے کھڑا ہو جاتا ہے. بہن کا چہرہ دیکھتا، تو نہ رو میں تیرے ساتھ ہوں، تو نہ گھبرا میں تیرے ساتھ ہوں. مجھے نہیں خبر ملک وال کتنا ماتم کر لے گا. ہر بھائی بہن کو تسلی دیتا ہے. شام کے بازار میں سجاد کی 4 سال کی بہن سجاد کا ہاتھ پکڑ کے رو کے کہتی، تو نہ رو میں تیرے ساتھ ہوں، تو نہ گھبرا میں نہ رو میرا سجاد، میں تیرے ساتھ. تڑپ گیا سجاد. سجاد کی رو کی آواز آئی ہے سکینہ. بھائی بہنوں کو تسلیاں دیتے ہیں، بھائی بہنوں کو تسلیاں دیتے ہیں. پڑھیں گے نا میرے پاس؟ اچھا بہن بس بس ٹھیک ہے. عمران خادم آ گئے آپ کے علاقے کے بادشاہ حسین عزتوں کے ساتھ نواز. سجاد رو کے کہتے سکینہ بھائی بہنوں کو تسلیاں دیتے، تو بہن ہو کے بھائی کو تسلی دے رہی ہے. میرا خیال اگر یہ صدر تو سمجھ گیا تو اس کے آگے پھر ماتم اور جملے کی گنجائش نہیں ہے. جب سجاد نے کہا تو بہن ہو کے بھائی کو تسلیاں دیتی ہے، سجاد کے قدموں پہ رو کے سجاد کے قدم چوم کے کہتی ہے میں تجھے اس لیے تسلیاں دیتی ہوں، میں مر گئی تو جنازہ اٹھا لے گا، اگر تو بازار میں مر گیا تیرا جنازہ کون اٹھائے گا؟ اور سجاد میرے ہاتھوں میں رسیاں. سجاد میں تو جنازے نہیں اٹھا سکتی، سجاد نے تو بابا بغیر کفن کے چھوڑائی. قیدی سجاد، قیدی سجاد، قیدی سجاد. آپ بتاؤں کیسا قیدی تھا؟ منبر کے غلاف پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں ابھی تک کسی نے سجاد کے زیور بھی نہیں پڑھے. میں سجاد کی قید کیا پڑھوں، میں سجاد کی شہادت کیا پڑھوں. مولا سجاد کی گردن میں جو توق تھا، کتابیں کہتی وہ لوہے کا وزنی توق تھا، اس کے ساتھ زنجیریں تھیں. ادھر والی زنجیر 4 کمینوں کے ہاتھ میں، ادھر والی زنجیر 4 کمینوں کے ہاتھ میں. کوئی سید بیٹھا ہائے کرنا. توق صرف خالی توق نہیں تھا، اس کے اندر لوہے کی برچیاں لگی ہوئی تھی. بازار میں کبھی ادھر والے کمینے زنجیر کھینچتے، ادھر والی برچیاں سجاد کی گردن میں چلی جاتی. کبھی ادھر والے کمینے زنجیر کھینچتے، سجاد رو کے اما زہرا تیرے پہلو کا اروا. سجاد کی گردن میں برچیاں پیوست ہو جاتی. کمر کے ساتھ تھی اونٹوں کی مہار، پاؤں میں تھی بیڑیاں. توق کتنا وزنی تھا، اس توق کی وجہ سے سجاد کی کمر جھکی ہوئی تھی. وہ توق سر اٹھانے نہیں دے رہا تھا. شام کے بازار میں علی کے ایک صحابی نے سجاد کو دیکھ لیا. یہ سجاد کے قریب آ کے کہنے لگا تو حسین کا بیٹا ہے؟ مولا سجاد کی آواز آئی انا علی ابن الحسین، میں علی ہوں. اس نے یوں تلوار کے قبضے پہ ہاتھ رکھا، یہ جنگ کے لیے تل گیا. ابھی تلوار کھینچ لگا، سجاد کی آواز آئی حکمن کہتا ہوں تلوار نہ نکالنا. اسے رو کے کہنے لگا مجھے جنگ کرنے دے. سجاد رو کہتا نہ جنگ کرنا، میرے ساتھ میری ماں آ رہی ہے. ایسے نہ ہو تو جنگ کرے، بازار میں بھگدڑ مچ جائے، اور مجھ سے میری سکینہ نہ بچھڑ جائے، اور میں سیدوں کے یتیم لے کے آ رہا. اس نے رو کے کہا مولا پھر قیامت والے دن بطول کو جواب کیا دوں گا کہ میں زندہ بھی تھا اور میں نے امام کی نصرت نہیں کی. امام رو کے کہتے میری نصرت کرنا چاہتا ہے؟ کہتا ہاں. مولا نے فرمایا پھر تلوار نہ نکال، ایک کام کر. اسے کہا حکم. امام کی آواز ہے اپنے سر سے امامہ اتار. اس نے امامہ اتارا. امام کی آواز ہے اسے کھول. اس نے کھولا. امام نے کہا اسے لپیٹ. اس نے لپیٹا. جب ایک پٹی کی صورت بن گیا، امام نے کہا میرے قریب آ. یہ قریب آیا. امام کی بات ہے میرے پوچھ پہ کھڑا ہو کے میری گردن سے توق اٹھا کے یہ پٹی وہاں پہ رکھ دے. اوے جتنی دیر یہ کپڑا رہے گا، اوے میری گردن کا خون بند ہو، اور میری بہن خون برداشت نہیں کر. میری گردن پہ یہ پٹی رکھ. کون کون سا درد پڑھوں میں سجاد؟ سجاد کو یہ ایک بار قتل ہوا، سجاد ہر موڑ پہ قتل ہوا، سجاد ہر چوک میں قتل ہوا. ساری زندگی تم نے ذاکروں سے سنا خون روتا تھا، خون روتا تھا، خون روتا تھا. کب رویا وہ لمحہ بتاؤں اور میرے بعد مصعب عمران پڑھ دے گا. شام کے بازار کے باہر سیدوں کا قافلہ رک گیا. کتنی اذانیں سنی علی کی بیٹیوں نے؟ 15. کتنے گھنٹے کھڑی رہی میں نہیں بتا سکتا، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کھڑی کون رہی. 1 منٹ بھی کھڑی رہی. کھڑی تو علی کی بیٹی رہی نا. مر جاتی شیعہ قوم تیرا جوتا بھی بازار میں نہ جاتا. ادھر جاتی ہماری بہنوں کی چادریں، علی کی بیٹی تو بازار میں نہ جاتا. 15 اذانیں صرف وہ جگہ پڑھنے لگا ہوں جہاں سے سجاد لہو رویا تھا، وہ وجہ پڑھنے لگا. شام کا صدر دروازہ بند تھا. بی بی عالیہ نے اونٹ پہ بیٹھے ہوئے کہا سجاد یہ ہمیں گزار کیوں نہیں رہے؟ جس ملعون کے ہاتھ میں توق کی زنجیر تھی سجاد نے اسے بلایا. یہ قریب آیا. مولا سجاد کی آواز آئی کمینے ہمیں کھڑا کیوں کیا ہے؟ اس نے جو وجہ پڑھی اس پہ تیری ہائے نکلے گی. یہ کمینہ دے کے کہتا قیدی ابھی بازار سج رہے ہیں، ابھی بدماش اکٹھے ہو رہے ہیں، ابھی استقبال
استقبال کی تیاری مکمل نہیں ہوئی. مولا سجاد نے سر کو جھکا لیا. تھوڑی دیر بعد شام شہر کا دروازہ کھلا. کتابیں کہتی ہیں سجاد نے سر اٹھا کے منظر دیکھا. سجاد کی آنکھ میں پہلا لہو کا قطرہ آیا. علی کی بیٹی نے سجاد کی آنکھ میں خون کا آنسو دیکھا. بی بی رو کے کہتی ہے سجاد کربلا میں ظلم ہوا تو لہو نہیں رویا. سجاد اب تو لہو کیوں رو رہا ہے؟ رو کے کہتا دعا کر تیرے سجاد کو موت آ جائے. بی بی رو کہتی موت نہ مانگ مجھے درد بتا. سجاد رو کے کہتا کمینے نے حکم لکھ کے بھیجا ہے کہ اب تک زینب اونٹ میں بیٹھ کے آئی ہے, اس بازار میں زینب پیدل چلے گی. یہ جملہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا. بی بی رو کے کہتی سجاد اس سے کہہ میں کبھی پیدل نہیں چلوں گی, میں علی کی بیٹی ہوں, میں غازی کی مرشدزادی ہوں, سید مجھے معاف کر دینا. سجاد کی آواز آئی کمینے میری ماں پیدل نہیں چلے گی. اس بے غیرت کے ہاتھ میں لوہے کا تازیانہ تھا. اس نے سجاد کی پوچھ سے کپڑا ہٹایا. پچھلے اونٹ سے حسین کی سکینہ گر گئی. قریب آ گئی نہ مار میرا ایک سجاد بچا ہے. میری ماں پیدل چلے نہ چلے, میں کربلا کے غریب کی بیٹی ہوں, مجھے بتا کہاں چلنا ہے. ادھر سکینہ نے پہلا قدم شام کے بازار میں رکھا. حسین کے سر سے آواز آئی زینب اب راضی ہے, میری سکینہ پیدل جا رہی ہے. علی کی بیٹی اونٹ سے گری, رو کے